कौन सी कुएं में घुस गए थे? सब खैरियत तो है ना? अरे यार, वैसे तो कुल मिलाकर सब खैरियत है, लेकिन घर में जो बूढ़ी माँ है ना, उनसे बड़ा परेशान हूँ। क्यों भाई, क्या बात हो गई? बूढ़ी माँ ने कौन सा नया मसला खड़ा कर दिया? अरे भाई, अभी ड्यूटी से आकर खाना खाया और खाकर बैठा ही था, क्या बूढ़ी माँ ने आवाज लगा दी, मेरी दवाइयाँ तो लाकर दे दो। अच्छा तो मियाँ, ऐसा लगता है कि आपकी वालिदा की तबीयत खराब है। हाँ, वैसे तो कोई खास बात नहीं, ये तो उनका रोज का मामला है। आए दिन कुछ न कुछ चलता ही रहता है, कभी खांसी, कभी नज़ला, कभी बुखार, कभी सर में दर्द वगैरह वगैरह। बस भाईजान, तबीयत आजिज आ गई। अरे भाई, वो आपकी वालिदा है, वो आपकी अम्मी है। अम्मी और उनके बारे में आप किस तरह की बातें कर रहे हैं? माँ बाप की खिदमत करने पर तो दोनों जहाँ की कामयाबी मुनस्सिर है। हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाना है कि माँओं के कदमों के नीचे जन्नत है, इसलिए उनकी खिदमत करने से जी नहीं चुराना चाहिए। अरे भाई, हमारे ऊपर उनकी इस कदर एहसानात है जिनको शुमार नहीं किया जा सकता। अरे मियाँ, किस चीज़ के उनके एहसानात है? पूरे पौने 2 साल से परेशान हूँ, न रात को चैन से सो सकते हैं, न दिन को सुकून है। कभी ये करो, कभी वो करो, कभी यहाँ आओ, कभी वहाँ जाओ। भाई, मैं इस कदर परेशान हूँ, इस कदर परेशान हूँ कि अगर आप मेरी जगह होते तो कसम खुदा की घर छोड़कर चले जाते। अरे वो परेशान साहब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। काफी देर से तुम्हारी बातचीत सुन रहा था, माफ करना, बर्दाश्त न हो सका तो दरमियान में हाजिर हो गया हूँ। लेकिन मियाँ, तुम्हारी बातचीत से मेरे दिल को बहुत तकलीफ पहुँची है। आपको क्या तकलीफ पहुँच गई, जरा बोलो आप भी। अरे मियाँ, वालिदा के सिलसिला में जो आपकी सोच है वो सही नहीं है। क्या सही नहीं है? आप जरा खुलकर बयान तो करें। अरे साहब, आपकी बातचीत से लगता है कि माँ बाप आपके लिए बोझ है, हालांकि माँ बाप को तो अल्लाह ने वो मुकाम और वो मर्तबा रखा है जिनकी शान में कुरान ये इरशाद फरमाता है, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना इम्मा यबलुगन्न इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा। और तेरे रब ने हुक्म दिया कि वजूद उसके सिवा किसी की इबादत मत करो और तुम अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक किया करो। और अगर तेरे पास उनमें से क्या दोनों बुढ़ापे को पहुँच जावे तो उनको कभी हाँ से मुँह मत करना और न उनको झिड़कना और उनसे खूब अदब से बात करना। आइनिया समझ में अल्लाह ने क्या फरमाया, किसी भी हालत में उफ करने की इजाज़त नहीं दी गई है। क्या मतलब? मैं कुछ समझा नहीं। अरे जनाब, आप समझे नहीं? इसमें कौन सा फलसफा और मंतिक भरी है जो आप समझे नहीं? अच्छा मिसाल से समझे, आप गहरी नींद में सो गए हैं और आपकी माँ ने आपको आवाज़ लगा दी, ओ बेटा जरा पानी तो ला दो। उससे जो आपकी नींद खराब हुई, उस नींद के खराब होने पर भी या हाँ कहने की भी इजाज़त नहीं, बल्कि फौरन उठो और हुक्म पूरा करो। आई समझ में बात? जी हाँ, बात तो समझ में आ गई, लेकिन भाई मैंने अपनी माँ की इतनी खिदमत की कि हक अदा कर दिया। हमारे ऊपर अब कोई हक बाकी न रहा। अरे ओ मियाँ, ये मुँह और मसूर की दाल, जरा सोच कर बोलो। तुम कहते हो कि अपनी माँ का हक अदा कर दिया। अरे जनाब, सारी जिंदगी और जिंदगी का एक एक लम्हा भी तुम खिदमत में लगा दोगे, कभी हक तो बहुत दूर की बात, हक की बू भी नहीं अदा कर सकते। क्यों भाई, कैसे अदा नहीं कर सकते? अच्छा तो जरा सुनिए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक नौजवान आकर अर्ज करता है, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं एक सवाल अर्ज करना चाहता हूँ, इजाज़त हो तो अर्ज करूँ। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस नौजवान को इजाज़त दे दी। जरा ध्यान और तवज्जो से सुने कि वो क्या सवाल है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका क्या जवाब देते हैं। वो नौजवान अर्ज करता है, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी वालिदा बहुत बूढ़ी और कमज़ोर थी, मैं उनकी खिदमत करता था। एक मर्तबा उनके दिल में हज्जे बैतुल्लाह का शौक़ पैदा हुआ,
لیکن وہ اتنی کمزور تھی کہ چل نہیں سکتی تھی۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنی والدہ کو ایک ٹوکرے میں رکھ کر سر پر رکھا اور حج کے لیے روانہ ہو گیا۔ اسی حالت میں پورا حج کرایا۔ وہ نوجوان کہتا ہے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب میں واپس آ رہا تھا میری والدہ نے مجھ سے کہا مجھے حاجت پیش آ رہی ہے۔ وہ اتنا ہی کہہ پائی تھی کہ ناپاکی نجاست ٹوکرے سے نکل کر میرے منہ بدن پر پھیل گئی۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا برابر بھی میں نے اس کا برا نہیں سمجھا۔ اس کے بعد میں نے اپنی والدہ کو نیچے اتارا، پہلے اپنی والدہ کو پاک و صاف کیا، پھر اپنے آپ کو۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا میں نے اپنی والدہ کو حق ادا کر دیا؟ میرے بھائیوں اور ساتھیوں، وہ نوجوان کیا سوال کر رہا ہے؟ کیا جتنی خدمت کا تصور ہے اس نے اتنی خدمت کی؟ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ رہا ہے کہ کیا میں نے اپنی والدہ کو حق ادا کر دیا؟ ارے بھائی ذرا جلدی بتاؤ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا کیا جواب دیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ارے نوجوان، حق تو ادا کرنا بہت دور کی بات ہے۔ بچے کی پیدائش کے وقت درد جہل کی جو تکلیف ہوتی ہے، اس پر ماں کی جو پہلی چیخ نکلتی ہے، اس چیخ کا بھی تم نے حق ادا نہیں کیا۔ سنا آپ نے، اور آپ نے اپنی والدہ کی پورے 2 سال خدمت کر لی تو ان پر احسان جتا رہے ہو۔ ذرا اللہ سے ڈرو اور ماں باپ کی عظمت کرو۔ مرتے دم تک ان کی خدمت کو خوش نصیب اور سعادت سمجھو، اور اللہ سے دعا کرو کہ اے اللہ، جس طرح انہوں نے بچپن میں مجھ پر مہربانی کی ہے تو ان کو بڑھاپے میں مہربانی فرما۔ بس کیجیے بھائی بس، واقعی میں تو والدین کے مقام اور ان کے منصوبے سے بالکل بے خبر تھا۔ اللہ آپ دونوں کو جزائے خیر دے، دونوں جہاں میں کامیابی نصیب فرمائے۔ عارف بھائی، اب تو آپ کے سمجھ میں آ گئی نا کہ ماں کا کیا مقام اور مرتبہ ہے اور ہم کیا سلوک ان کے ساتھ کرتے ہیں۔ کتنے ہی نادان ہیں جیسے ہی جو اپنی ماں کو بات بات میں گالیاں دیتے ہیں، کتنے ہی بدنصیب جیسے ہی جو اپنی ماں پر ہاتھ اٹھاتے ہیں۔ ذرا یہ لوگ سوچے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کو اف بھی نہ کہو اور ان سے جھڑک کر بات مت کرو۔ خوب یاد رکھے کہ والدین اگر ناراض ہو تو بڑی سے بڑی عبادت اللہ کے نزدیک بیکار ہے۔ حضرت علقمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہمارے سامنے رہنا چاہیے۔ صحابی ہے، عبادت گزار ہے، لیکن ماں ناراض تھی۔ آخری وقت میں زبان سے کلمہ ادا نہیں ہو رہا تھا، اور جیسے ہی ماں نے معاف کیا زبان سے کلمہ ادا ہو گیا۔ اللہ آج کے زمانے والوں کو ہدایت دے اور والدین کی خدمت کرنے کا جذبہ عنایت فرمائے۔ آپ نے بالکل صحیح فرمایا، یہی حقیقت ہے کہ والدین کی رضامندی اللہ کی رضامندی میں ہے۔ میں نے بھی ایک حدیث پڑھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ارشاد فرمایا کہ اللہ کی رضامندی میں باپ کی رضامندی ہے، اور اللہ کی ناراضگی باپ کی ناراضگی میں ہے۔ اچھا جناب، اب آپ گھر جا کر اپنی ماں کی اتنی خدمت کرنا کہ ان کے دل سے تیرے لیے دعا نکل جائے، پھر انشاءاللہ دنیا و آخرت دونوں سنور جائے گی۔ میں اس مجمع میں وعدہ کرتا ہوں کہ انہی باتوں پر عمل کروں گا، اور یہی باتیں اپنے دوستوں کو بھی بتاؤں گا انشاءاللہ، اور گھر جا کر بھی سب کو سناؤں گا۔ واقعی دوست اگر جیسا ہو جاوے، معاشرے میں بڑا سکون پیدا ہو جائے۔ یہ باتیں آپ حضرات نے بہت غور سے سنی ہے، یہ ہم سب کے لیے ہے۔ اگر کسی کے ماں باپ ناراض ہے تو وہ گھر جا کر ان سے ابھی معافی طلب کرے اور آخری دم تک خوش رکھنے کی پوری کوشش کرے۔ اچھا، آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ دونوں نے مجھے والدین کے حقوق بتا کر اللہ کی ناراضگی سے بچا لیا، ورنہ میری دنیا و آخرت دونوں تباہ ہو جاتی۔ اللہ آپ دونوں کو جزائے خیر دے، آمین۔ اچھا، پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔